अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अब हम पढ़ेंगे सूरह बकरा की तफसीर का 14वां रुकू, जो हमने आधा तो पिछली वीडियो में पढ़ दिया था और आधा आज पढ़ेंगे इंशाल्लाह। पिछली वीडियो में जो है वो 116 आयत तक हुआ था और बाकी जो रह गया था हिस्सा वो आज ही इंशाल्लाह पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान की आयत है, बदीउस समावाति वल अर्ज़ि व इज़ा क़ज़ा अमरन फ़इन्नमा यक़ूलु लहू कुन फ़यकून। और वही आसमान और ज़मीनों का पैदा करने वाला है, और जब वो किसी काम का इरादा करता है तो उसको इरशाद फरमा देता है कि तू हो जा, और वो काम हो जाता है। तो ये जो है पिछली वाली आयत 116वीं और 117वीं आयत जो है, ये दोनों आयतों का जो तफसीर है, आयतों की तफसीर जो है वो ये है कि इसमें ये जो कह रहे हैं यानी नसारा के अल्लाह ताला जो है वो बेटा रखता है, यानी नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह के बेटा है, और वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा बताते हैं, बल्कि उसकी ज़ात पाक है बेटे से। अल्लाह ताला ये फरमा रहा है जो कुछ आसमान और ज़मीनों में है सब उसी का है, और वो तो जब किसी चीज़ का इरादा करता है तो वो कह देता है कुन फ़यकून, वो हो जाता है। तो ये इसलिए अल्लाह का बेटा बता रहे थे क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के वालिद नहीं थे, यानी वो सिर्फ़ अपनी माँ से पैदा किए गए थे। तो वो अल्लाह ताला तो ऐसा पैदा करने वाला है कि जब चाहे जैसा चाहे वो पैदा कर सकता है, यानी कि वो बिना माँ बाप के ही पैदा कर सकता है, जैसे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया। वो माँ बाप और दोनों से पैदा कर सकता है, जैसे सब आज तक पैदा होते हुए आ रहे हैं। और तीसरी जो पैदाइश उसने अल्लाह ताला ने की है तो वो बिना बाप के की है, जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई थी। और अल्लाह ताला बिना माँ के पैदा करने पर भी कादिर है, जैसे हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को बिना माँ के पैदा किया था। वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पैदा की गई थी। तो अल्लाह ताला तो हर चीज़ पर कादिर है, चाहे वो सिर्फ बाप से पैदा कर दे, चाहे वो सिर्फ माँ से पैदा कर दे, चाहे सिर्फ वो बिना माँ बाप के पैदा करे या वो माँ बाप से पैदा कर दे, मतलब वो हर चीज़ पर कादिर है। और आगे वाली जो आयत है मतलब ये है कि कुन फ़यकून का मतलब है वो हर चीज़ को पैदा करने से पहले ये कह देता है कुन फ़यकून, वो हो जाती है, यानी उसे किसी सहारे की, किसी सबब की ज़रूरत नहीं। आजकल इंसान कोई भी काम करता है तो उसे सहारे और सबब की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन अल्लाह ताला जो है वो बिना सबब के सबब पैदा कर सकता है, बिना सबब के हर काम कर सकता है, उसे सबब का मोहताज नहीं, वो सबब का मोहताज नहीं। आगे आए थे वक़ालल्लज़ीना ला यअलमूना लौला युकल्लिमुनल्लाहु औ तातीना आया कज़ालिका क़ालल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम मिस्ला क़ौलिहिम तशाबहत क़ुलूबुहुम क़द बय्यन्नल आयाति लिक़ौमिन युक़िनून। और जो लोग नहीं जानते यानी मुशरिक, वो कहते हैं कि खुदा हमसे कलाम क्यों नहीं करता, या हमारे पास कोई निशानी क्यों नहीं आती। इसी तरह जो लोग उनसे पहले थे वो भी उन्हीं की सी बातें करते थे। इन लोगों के दिल आपस में मिलते जुलते थे, जो साहिब यकीन हैं उनके समझाने के लिए निशानियां बयान कर दी गई हैं। मतलब ये आपने पहले तफसीर अगर सुनी हो तो उसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम का ज़िक्र है कि वो अल्लाह ताला के लिए ये कहा करती थी कि हमसे बात क्यों नहीं करता अल्लाह ताला। तो इसी तरीके से ये मुशरिक भी हमारे नबी से ये कहा करते थे कि अल्लाह ताला हमसे कलाम क्यों नहीं करता, हमसे बात क्यों नहीं करता। तो मतलब ये जो कौमें हैं ये इनके दिल जो है वो एक जैसे हैं, जैसे इनके पहले बाप दादा यही कहते हुए आए थे और अल्लाह की निशानी में जो है शक और शुबहात करते हुए आए थे। तो इसी तरीके से ये लोग भी अल्लाह की हर चीज़ में शक निकालते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला आगे फरमा रहा है कि जो यकीन रखने वाले हैं उनके लिए हमने बहुत सी निशानियां बयान कर दी हैं। मतलब अल्लाह ने कितनी निशानियां हमें दिखा दी हैं जिसके ज़रिए हमें यकीन हो जाता है कि ये सिर्फ़ अल्लाह ही पैदा कर सकता है, अल्लाह ही इसको बना सकता है और कोई ज़ात इसको नहीं बना सकती। तो हम जो है यकीन करने वाले हैं, इसलिए हमारे लिए वो निशानियाँ जो है इबरत है, और जो यकीन नहीं करते तो यही निशानियाँ उनके लिए शक व शुबहात का ज़रिया बन जाती हैं। आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं इन्ना अरसलनाका बिलहक़्क़ि बशीरन व नज़ीरन वला तुसअलु अन अस्हाबिल जहीम। और ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुमको सच्चाई के साथ खुशखबरी सुनाने वाला और डराने वाला बनाकर भेजा है, और अहले दोज़ख के बारे में तुमसे कुछ सवाल नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पर ये जो सवाल नहीं किया जाएगा अहले दोज़ख के बारे में, अल्लाह ताला ने इसलिए बयान फरमाया है कि इसके ऊपर एक वाक़या है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो अल्लाह ताला से फरमाया करते थे कि अल्लाह मेरे वालिदैन के साथ क्या हुआ होगा, मतलब काश मुझे पता चल जाता। वो अपने वालिदैन की फ़िक्र क्या करते थे, क्योंकि अल्लाह हमारे नबी जो थे वो बचपन में ही यतीम हो गए थे,
کیونکہ جب ہمارے نبی اپنی ماں کے پیٹ میں ہی تھے تو جو ان کے والد کا سایہ ان کے سر سے اٹھ گیا تھا، اور جب ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 6 سال کی عمر میں پہنچے تو ان کی والدہ جو تھی وہ اللہ تعالیٰ کو پیاری ہو گئی تھی. تو ان کے والدین جو تھے ایمان کے دنیا میں آنے سے پہلے ہی، یعنی کہ دین جب پھیلا، ہمارے نبی بڑے ہوئے اور انہوں نے دین کی اشاعت کی اور اللہ تعالیٰ نے انہیں نبوت عطا فرمائی، تو جب پھیلا دین، لیکن اس سے پہلے ہی وہ دنیا سے چلے گئے تو وہ تو ظاہر سی بات ہے کافر ہو کر مرے. تو اللہ تعالیٰ کے نبی اس بات سے ڈرتے تھے کہ میرے والدین کے ساتھ کیا ہوا ہوگا. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو یہ والی آیت نازل فرمائی کہ ہم نے آپ کو ڈرانے والا اور خوشخبری سنانے والا بھیجا ہے، آپ اپنے والدین کے بارے میں فکر نہ کریے، مطلب ان کے بارے میں آپ سے پوچھا نہیں جائے گا یا آپ سے کوئی سوال نہیں کیا جائے گا جو آپ سے پہلے دنیا سے چلے گئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ والی آیت نازل ہوئی تھی تو اس کے بعد سے اور اپنی اس دنیا سے جانے کے زمانے تک کبھی والدین کا دوبارہ ذکر نہیں فرمایا تھا. یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے والدین کو پھر دوبارہ سے ذکر، مطلب ان کے لیے پریشان نہیں ہوئے تھے. اور آگے والی جو آیت ہے اس میں یہ ہے کہ وَلَن تَرْضَىٰ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَىٰ حَتَّىٰ تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ، اور تم سے نہ تو یہودی کبھی خوش ہوں گے اور نہ عیسائی، یہاں تک کہ ان کے مذہب کی پیروی اختیار کر لو. قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَىٰ، کہہ دو کہ خدا کی ہدایت ہی ہدایت ہے. وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، اور اے پیغمبر اگر تم اپنے پاس علم یعنی وحی خدا کے آ جانے کے بعد بھی اپنی ان کی خواہشوں پر چلو گے تو تم کو عذاب خدا سے بچانے والا نہ کوئی دوست ہوگا نہ کوئی مددگار. الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ اولئک یؤمنون بہ ومن یکفر بہ فاولئک هم الخاسرون. جن لوگوں کو ہم نے کتاب عنایت کی اور وہ اس کو ایسا پڑھتے ہیں جیسا اس کے پڑھنے کا حق ہے، یہی لوگ اس پر ایمان رکھنے والے ہیں، اور جو اس کو نہیں مانتے وہ خسارہ پانے والے ہیں. تو یہاں پر جو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آپ سے یہود اور نصارہ خوش نہیں ہوں گے یہاں تک کہ آپ ان کا دین اختیار نہ کر لیں، تو یہ اللہ تعالیٰ مدینہ منورہ کے یہودی اور نجران کے نصارہ کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ وہ اس بات کی امید میں تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے قبلے کی طرف نماز پڑھیں. تو جب اللہ تعالیٰ نے قبلہ بیت اللہ کو بنا دیا تو اس بات سے مایوس ہو گئے کہ ان کے دین کی موافقت تو ہوئی نہیں، اور اللہ نے دوسرا حکم نازل فرما دیا. تو اس وجہ سے یہ آیت نازل فرمائی گئی. اور آگے والی جو آیت اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو علم والے ہیں اور اپنی خواہشوں پر عمل نہیں کرتے اور وہ اسی طریقے سے کتاب کو پڑھتے ہیں جیسے اس کو پڑھنے کا حق ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ مومن لوگوں کے بارے میں بتا رہا ہے جو اہل کتاب تھے اور بعد میں مومن ہو گئے تھے، جیسے حضرت عبداللہ ابن سلام اور ان کے ساتھی اور نجاشی بادشاہ، اور جن لوگوں کو ہم نے تورات کی کتاب کا علم دیا تھا، مطلب اہل کتاب انہیں کہتے ہیں جن کو کتاب دی گئی، جیسے توریت اور انجیل. توریت حضرت موسیٰ علیہ السلام پر کو دی گئی اور یہ یہودیوں کے اوپر اتاری گئی تھی، اور انجیل جو تھی وہ عیسائیوں کی کتاب تھی. تو یہ جو لوگ تھے وہ ایمان والے تھے، یعنی جیسے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا تھا توریت اور انجیل میں اسی طریقے سے لوگوں کو بتایا کرتے تھے، حلال حرام اور جو تھا اس میں وہی بتایا کرتے تھے، اپنی بات سے نہیں جوڑ کر بتایا کرتے تھے. اور وہ ہر متشابہات پر بھی ایمان لایا کرتے تھے، یعنی ان کی کتابوں میں جو متشابہات تھے ان پر ایمان لایا کرتے تھے. اور پھر اس کے بعد وہ ہمارے نبی پر بھی ایمان لے کر آ گئے تھے. تو یہ لوگ جو تھے وہی ایمان والے تھے، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ ذکر فرما رہا ہے. تو آگے والے آیت میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ جو انکار کرے گا، یعنی جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کریم کا انکار کرے گا تو ایسے لوگ دنیا اور آخرت میں برباد ہونے کی وجہ سے بہت گھاٹے اور نقصان میں ہیں. یعنی دنیا میں بھی اللہ انہیں ذلیل کرے گا اور آخرت میں بھی ان کو ذلیل کرے گا. تو امید ہے آپ کو آج کی تفسیر سمجھ میں آ گئی ہوگی، اور یہی آج کی تفسیر تھی. انشاءاللہ اب اگلی تفسیر 15ویں رکوع کی ہوگی، اور جب تک آپ دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.